प्यारे बच्चों, आज मैं सुना रही हूँ आपको जंगल की एक खूबसूरत सी कहानी। तो बच्चों कहानी शुरू करते हैं। एक बहुत ही बड़ा सा जंगल होता है और उसमें एक लकड़हारा, बेचारा गरीब लकड़हारा लकड़ियाँ काट कर वो जा रहा होता है। जाते जाते जंगल के बीचों बीच पता है उसे क्या दिखाई देता है? एक बहुत ही बड़ा सा पिंजरा। जब वो लकड़हारा करीब जाता है तो दिखता है कि पिंजरे में तो एक बहुत ही बड़ा सा शेर बंद है और वो ये देखकर डर जाता है और फिर वो लकड़हारा वापस जाने लग जाता है। तो वहाँ पे शेर उसे आवाज़ें देता है, अरे अरे रुक जाओ, कहाँ जा रहे हो? मेरा पिंजरा तो खोल दो, बाहर से कुंडी लगी है। मैं 4 दिनों से यहाँ पे भूखा प्यासा बंद हूँ, मुझ पे तरस खाओ, प्लीज़ मुझे खोल दो। और गरीब लकड़हारा ये सुनता है और पीछे मुड़कर देखता है तो उसे शेर पर तरस आ जाता है और वो सोचता है क्यों ना मैं इसे खोल दूं, लेकिन फिर उसे ख्याल आता है कि शेर मुझे ना खा ले और यही सोचकर वो जाने लगता है। फिर शेर आवाज़ें देता है, ओ लकड़हारे सुनो, मुझे खोल दो, मुझ पे तरस खाओ, रहम खाओ। तो फिर लकड़हारा बेचारे को पीछे मुड़कर देखता है तो उसे शेर पर तरस आ जाता है। फिर वो जाकर कहता है कि मैं तुम्हें खोल तो दूँ, लेकिन तुम 4 दिनों से भूखे हो, तुम तो मुझे ही खा जाओगे। तो वो शेर कहता है, अरे ऐसा नहीं है, तुम मुझे खोलोगे तो मैं तुम्हें नहीं खाऊंगा। अब मैं ऐसा भी नहीं, इतना बुरा नहीं हूँ, तुम मुझे खोल दो, प्लीज़ मुझे खोल दो। और जब लकड़हारा ये सुनता है तो उसे तरस आ जाता है। कहता है, ठीक है भाई, मैं तुम्हें खोल तो दूँ, लेकिन तुम बाहर निकल कर मुझे मत खाना। तो शेर कहता है, नहीं भाई, मैं तुम्हें नहीं खाऊंगा, प्लीज़ मुझे खोल दो। और लकड़हारे को तरस आ जाता है और वो कुंडी खोल देता है और शेर बाहर आ जाता है। अब लकड़हारा डर के मारे जल्दी जल्दी आगे जाने लग जाता है। तो शेर पीछे से आवाज़ देता है और कहता है, रुक जाओ लकड़हारे, रुक जाओ, इतनी भी जल्दी क्या है? मैं तुम्हारा शुक्रिया तो अदा कर लूँ। अब तो लकड़हारा समझ जाता है और डर से थर थर कांपने लग जाता है और पीछे मुड़कर देखता है। फिर कहता है, बादशाह सलामत, आपने तो कहा था कि आप मुझे नहीं खाओगे, लेकिन ये क्या, आप तो मुझको ही खाने आ रहे हो। शेर कहता है, मैं 4 दिनों से भूखा हूँ, पागल थोड़ी हूँ, शिकारी हूँ, शिकार मेरे सामने है और मैं उसे छोड़ दूँ? ऐसा नहीं कर सकता। अब तो बेचारा गरीब लकड़हारा बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और फिर लकड़हारे को अचानक एक तरकीब सोचती है। लकड़हारा कहता है, ठीक है शेर भाई, मुझे खा लेना, मगर 3 लोगों से पूछ लो, अगर 3 लोग भी बोले कि खा लो मुझे तो फिर खा लेना। तो फिर शेर कहता है, ठीक है चलो, वैसे भी जंगल में यहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा है और मुझे भूख भी बहुत ज़ोरों की लगी हुई है, चलो आगे। और लकड़हारा बेचारा शेर के साथ आगे आहिस्ता आहिस्ता चलने लग जाता है। चलते चलते रास्ते में उसे एक दरख्त नज़र आता है और लकड़हारा दरख्त से कहता है कि देखो दरख्त भाई, ये शेर जो है पिंजरे में बंद था, मैंने इसे खोला और ये मुझे ही खाने आ रहा है। तो दरख्त कहता है, हाँ शेर, तुम इसे खा लो, क्योंकि ये इंसान लोग बहुत गंदे होते हैं, मेरी लकड़ियों को तोड़ते हैं और मेरे पत्तों को भी नोचते हैं, मेरे फल भी ज़ाया करते हैं, ये तो बहुत ही बुरे होते हैं, तुम इसे खा लो। अब तो ये बात सुनकर लायन खुश हो जाता है और हंसने लगता है, हो, देखा लकड़हारे, अब तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। फिर लकड़हारा बेचारा डरते डरते कहता है कि शेर भाई, अभी तो 2 बंदे बाकी हैं, उन लोगों से भी पूछ लो, अगर वो बोले तो मुझे खा लेना। शेर कहता है, ठीक है चलो आगे। और बेचारा लकड़हारा और शेर दोनों साथ साथ आगे जाने लग जाता है। जाते जाते रास्ते में एक नदी नज़र आती है।
اب تو لکڑہارا بیچارہ سوچتا ہے ندی تو مجھے فیور کرے گا. آگے بڑھ کر کہتا ہے ندی بھائی دیکھو شیر جو ہے پنجرے میں بند تھا اور میں نے اسے کھول دیا تو یہ مجھے ہی کھانے آ رہا ہے. ہاں ندی یہ بات سنتی ہے اور ہنسنے لگتی ہے اور کہتی ہے دیکھو شیر اسے یقیناً تم اسے کھا لو کیونکہ یہ انسان لوگ سچ مچ بہت گندے ہوتے ہیں. ایک تو میرے پانی کو استعمال کرتے ہیں اور دوسرا میرے پانی کو ضائع کرتے ہیں اور میرے پانی کو گندا کر دیتے ہیں کچرے پھینک کر. بالکل بھی میرے صفائی کا خیال نہیں رکھتے. اب تو یہ سنتا ہے اور لائن دیکھا لکڑہارے اب تو میں تمہیں کھا ہی جاؤں گا. اب لکڑہارا بیچارہ بہت پریشان ہوتا ہے کیونکہ بس صرف ایک آدمی ہی باقی بچتا ہے. اگر وہ کہے کھا جاؤ تو یہ تو اسے کھا ہی جائے گا. یہ سوچتے سوچتے لکڑہارا بیچارہ روتے روتے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور اسے پھر جو ہے راستے میں ایک لومڑی جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. وہ کہتا ہے لومڑی بھائی بات سنو یہ لائن پنجرے میں بند تھا اور میں نے اسے کھول دیا. اب یہ مجھے ہی کھانا چاہتا ہے. کیا یہ صحیح کر رہا ہے؟ تو لومڑی تو بہت چالاک ہوتی ہے بچوں. وہ سب کچھ سمجھ جاتی ہے ساری کہانی اور وہ غریب لکڑہارے سے کہتی ہے دیکھو بھائی مجھے تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ شیر اتنا بڑا ہے اور پنجرا تو بہت چھوٹا ہوتا ہے. شیر پنجرے میں کیسے آیا؟ تم مجھے پوری بات ٹھیک سے سمجھاؤ تبھی میں فیصلہ کر سکتی ہوں. یہ سن کر بیچارہ غریب لکڑہارا کہتا ہے چلو لومڑی ہمارے ساتھ میں وہ پنجرا تمہیں دکھاتا ہوں. تو شیر کہتا ہے ارے لومڑی یہ پنجرے کی کیا کہانی ہے؟ تم جلدی سے بتاؤ مجھے کھانا چاہیے کہ نہیں؟ مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے. لومڑی اس چالاکی کو بھی سمجھ جاتی اور کہتی ہے نہیں شیر بھائی پہلے مجھے پنجرے کے پاس لے چلو. میں پنجرا دیکھوں گی سارا معاملات صحیح سے سمجھوں گی تو ہی فیصلہ کروں گی نا. تو پھر غریب لکڑہارا لومڑی کو لے کر اور شیر کے ساتھ اس پنجرے کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو لومڑی شیر اس کے اندر بند تھا اور میں نے اس کی کنڈی ایسے کھول دی تھی. اب لومڑی کہتی ہے ارے ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ پنجرا تو بہت ہی چھوٹا ہے. شیر تو پنجرے میں آ ہی نہیں سکتا. مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا. تو پھر تم جا کر دکھاؤ تم اندر کیسے آئے تھے. اب تو شیر کو بہت ہی زیادہ غصہ آنے لگ جاتا ہے اور شیر کہتا ہے ارے بے وقوف لومڑی میں ایسے پنجرے کے اندر کھڑا ہوا تھا. اور پھر لومڑی چالاکی سے کہتی ہے اور یہ تو بتاؤ کہ یہ لکڑہارے کہاں پہ کھڑے تھے. تو لکڑہارا آگے آتا ہے اور کہتا ہے دیکھو لومڑی میں یہاں پہ کنڈے کے پاس یہاں پہ آ کے کھڑا ہوا تھا اور شیر اندر تھا. اب تو لومڑی کہتی ہے ارے مجھے دکھاؤ تو کیسے اندر تھے اور کنڈی کتنی بند تھی. تو پھر شیر جو ہے اندر جا کر کھڑا ہو جاتا ہے اور کنڈی جو ہے لومڑی آگے بڑھ کر جلدی سے بند کر دیتی ہے اور شیر کہتا ہے ارے یہ کیا؟ تم نے کنڈی کیوں بند کر دی؟ کنڈی کھولو مجھے باہر آنے دو. تو پھر لومڑی کہتی ہے ہو شیر اندر تم بند رہو اور مرو یہیں پر. تمہارے اوپر اس بیچارے غریب لکڑہارے نے مہربانی کر کے کنڈی کھول دی تھی لیکن تم تو اسے ہی کھانے آ گئے. تم بہت ہی برے ہو. اب بروں کا انجام یہی ہوتا ہے اور تم اب پنجرے کے اندر بند رہو. چلو تم اپنی جان بچاؤ غریب لکڑہارے. اور یہ سن کر غریب لکڑہارا کہتا ہے بہت شکریہ لومڑی تمہارا بہت شکریہ. اگر تم نہیں ہوتی تو یہ ظالم شیر مجھے کھا جاتا. لومڑی کہتی ہے چلو اب یہاں سے بھاگو اور اسے یہیں پہ بھوکا پیاسا بند ہی چھوڑ دو. اس کا یہی انجام ہونا چاہیے. اور بدتمیز شیر خوفناک شیر پنجرے میں بند ہی رہ جاتا ہے بچوں. اور وہاں سے غریب لکڑہارا اور لومڑی چلی جاتی ہے.